अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल न्यू व्लॉग। और ये मेरे पास कुछ पुरानी क्लिप्स पड़ी हुई थी। तो ये हम जब अपने बाद में थे तब हमने बर्गर वगैरह मंगाए थे, तो अच्छा था। खैर इसके बाद ये हम नेक्स्ट हम लोग जो वापस आ गए थे तो मम्मा ने सूप बनाया था। सिस्टर की तबीयत भी ठीक नहीं थी और हम पढ़ रहे थे सबक नानी के लिए। और यहाँ पे मैं सबक पढ़ रही थी। बस आजकल नानी के लिए सबक वगैरह पढ़ रहे होते हैं और बस हम लोग यही दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक उनको उनकी आखिरत अच्छी करे, उनकी कब्र को खुशादा करे। और बहुत याद आती हैं। यहाँ पर बर्तन वगैरह भी मैंने वॉश कर लिए थे, हमने खाना वगैरह खा लिया था। और ऐसा लगता ही नहीं है कि वो चली गई हैं, अभी भी लगता है कि अभी भी वो यहीं हैं। और ये रात को मामू लोग आ गए थे और मेरे व्लॉग्स में आपको चाय बहुत ज़्यादा दिखती है, लेकिन मैं पीती नहीं हूँ इतनी ज़्यादा, घर वालों के लिए बनती है। ये रात को 10 बजे का टाइम था तो मेरे मामू आए थे, सबसे छोटे वाले, तो उनके लिए मैं बना रही थी चाय। और बस यहाँ पर चाय बना रही थी, 4 कप ही बनाए थे, पापा मम्मा और मामू और मामी के लिए। तो बस इसके बाद ये नेक्स्ट डे था। नेक्स्ट डे जो है उठ के साथ ही मैंने जल्दी जल्दी से अपना बेड सेट किया था। और बस अब हम लोग या तो मैं सबक पढ़ती रहती हूँ या तो फिर काम वगैरह थोड़े बहुत होते हैं। मैं दिल ही नहीं करता कुछ व्लॉग बनाने का या कुछ भी करने का। तो मैंने मशीन लगा दी थी और हमारी मशीन ख़राब हो गई। मशीन ख़राब होने का अब मैं इसकी रीज़न बताती हूँ, इसका हुआ क्या है। मेरे मामू आए थे ना, उन्होंने इसकी कहा कि जगह अगर इसके इधर उधर हो जाए तो फिर भी ये थोड़ा बंद हो जाती है, काम नहीं करती है। लेकिन हमने जो है उस तरह भी किया, उस तरह नहीं हुआ। तो एक राउंड ही चला और बंद हो गई थी। फिर इसके बाद मैंने इसको दोबारा नहीं चलाया। तो हमने मशीन वाले को कॉल किया था, डॉलेंस वालों को। तो उन्होंने आदमी भेजा और वो आया, देख के गया तो कहता है इसका ना गियर बॉक्स होता है वो ख़राब हो गया, तो वो रिप्लेस करवाना पड़ेगा। तो मैंने बोला चलो ठीक है भाई, अच्छी बात है भाई, कंपनी वाले यही करके चला जाएगा। खैर अब वो आएगी तो फिर मशीन ऑन होगी। खैर तो बस यहाँ पे मैं कपड़े जो एक राउंड था वो मैं लेकर आ गई थी जल्दी जल्दी से, और कुछ कपड़े जो थे वो हाथ से धोने थे तो जल्दी जल्दी से धोए थे। और यहाँ पे 3:30 हो रहे थे और धूप भी निकल रही थी और यहाँ पे मैं माल्टे खा रही थी। वापस आ गई थी कपड़े वगैरह डाल के। तो ये रात का टाइम था, चॉकलेटों खा रही थी मैं। और थोड़ा बहुत खाना वाना घर ही खाते रहते हैं और कुछ भी दिल नहीं करता कि मैं ब्लॉग करूँ या कुछ भी करूँ। और दिल भी बहुत उदास होता है कि नानो नहीं है। और बस अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद करे और उनको उनकी वो जगह जो है वो अच्छी जगह हो। और उसके बाद ही सिस्टर ने जो है सिस्टर के लिए बनाया था मैंने सैंडविचेस सुबह के टाइम। तो मैंने रिकॉर्ड नहीं किया था, आजकल तो वो सुबह के टाइम जाती है। तो ये मम्मा लोगों के लिए चाय बना रही थी और अपने लिए मैंने ये चॉकलेट सैंडविचेस बना लिए थे। इसकी रेसिपी मैं फिर शेयर करूँगी। ये शाम का टाइम था तो मेहमान आए थे अफसोस करने के लिए। तो बस सिस्टर ने चाय बनाई थी, अब जल्दी जल्दी से हम लोग काम कर रहे थे। ऊपर से लाइट भी नहीं थी, लाइट भी चली गई थी। और ये सिस्टर बना रही थी सैंडविचेस और क्लब सैंडविच होता है ना वो बना रही थी। तो ये चीज़ें रखी हुई थी, मैं फ़ाइनल लुक नहीं दिखा सकी। और बस मेहमान आए हुए थे अफसोस करने के लिए। तो ये खैर मेहमानों के लिए नहीं था, ये हमारे लिए ही था। तो मेहमान चले गए थे जब फिर ये गुठलियाँ पढ़ने का हमने नया ख़त्म स्टार्ट किया था। तो ये सिस्टर ने बनाया था ऑरेंजेस का जूस। तो वो बना रही थी वीडियो तो मैंने डाल दी। खैर यहाँ पर हम सबक पढ़ रहे थे, मैं पढ़ रही थी सबक। और बस अल्लाह पाक इसकी कोताहियों को माफ़ करे, इन सबक में जब भी कोताही हो उसको माफ़ करे और इस सबक को अपनी बारगाह में कबूल करे मेरी नानों के लिए। और इसके बाद फिर ये रात के 10:30 बजे का टाइम हो रहा था। मम्मा गई हुई थी मामू के घर, नहीं चाचा के घर सॉरी चाचा के घर गई हुई थी। और मम्मा मुझे कही थी कि तुम कपड़े वगैरह मैंने इस्त्री कर ली सिस्टर के। आजकल 9 बजे जाती है ना सुबह स्कूल, क्योंकि टाइमिंग चेंज की हुई है थोड़े दिन के लिए। नेक्स्ट डे था, उसके बाद सुबह के टाइम मैंने उसके लिए बनाया था लंच। और यहाँ पर बर्गर बना रही थी उसके लिए। तो सुबह सुबह उठना बहुत मुश्किल होता है और ठंड होती है ना तो दिल ही नहीं करता कि बंदा उठे और कुछ करे, तो सुस्ती आ जाती है सर्दियों में। खैर बस यहाँ पर अब मैं ये एग्जॉस्ट ऑन करती हूँ, एग्जॉस्ट चिमनी जो भी कहने से। तो वहाँ से मुझे याद है कि वहाँ से बटन ऑफ किया हुआ है, तो बस मैं इसको ऑन करती हूँ। और बस अब मैं जल्दी जल्दी से बर्गर बनाते हैं। और सिस्टर को कपड़े वगैरह दे के आ गई थी मैं कि वो उठे। और जल्दी उसने कहा कि आज वैसे भी फ्राइडे था, तो सिस्टर कही थी कि छुट्टी नहीं होगी, 2 घंटे के बाद छुट्टी हो जाएगी, तो मैं ब्रेकफास्ट ही कर लेती हूँ, लंच नहीं लेके जाती। तो ये जो था मैं इसको दे आई कि यही खा ले। और फिर बस 2 घंटे 3 घंटे के बाद वो आ गई थी। और ये शाम में मम्मा और मैं और छोटी बहन ना भुट्टे छील रहे थे। तो मम्मा और मैं हम लोग बातें कर रहे थे, तो मम्मा बता रही थी कि हम अपने बचपन में ना
کھیتوں میں جا کے کیا کرتے تھے، لائک ہمارے گاؤں میں آئی گیس ان کی ہوتی تھی نا، فصل ہوتی تھی، تو مما کہتی تھی ہم لوگ بہت ساری چیزیں ان کے ساتھ کرتے تھے، تو ہم باتیں کر رہے تھے، میں مما اور مریم، اور بس یہاں پہ ہم لوگ کام بھی کر رہے تھے ساتھ ساتھ، اور بھٹے بھی چھیل رہے تھے، تو بس ان کو بوائل کرنا ہے، تو اور کچھ کچھ کو ایسی جو اتار کے بھون لیتے ہیں توے پہ، ویسے کر کے بھی کھائیں گے، تو خیر یہاں پر مما بھٹے کے بالوں کو بھی، جو بھٹے کے بال بالکل صحیح ہوتے ہیں نا گولڈن گولڈن سے، ان کو بھی الگ کری تھی کہ ان کو جو ہے بوائل کر کے ان کا پانی پیتے ہیں یا پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، وہ گھٹنوں کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، میری مما پیتی ہیں، تو اس کے بعد بس یہاں پر بہت دیر ہم باتیں کرتے رہے، اور ساتھ ساتھ کبھی بڑی امی کی باتیں بتا رہی تھی مما، اور کبھی اپنے بارے میں بتا رہی تھی کہ ہم لوگ کیا کرتے رہتے تھے بچپن میں، اور بہت ساری باتیں تھیں، تو اگر میں اس کی ویڈیو کلپ وائس آن کرتی تو آپ لوگوں کو پتہ چلتا، لیکن میں وائس آن نہیں کر سکتی تھی فی الحال، اور یہاں پر بس کچھ بھی جو ہوتا ہے نا، بس چھوٹی موٹی کلپس ہی ہیں، میں نے اس کو بلاگ میں بس بلاگ ڈال کے بنا دیا ہے کہ کسی طرح سے بلاگس بنے، کیونکہ 3-4 دن سے میں بلاگ نہیں ڈال رہی تھی، اور بس دل نہیں کرتا کسی چیز سے کرنے کا، اور یہ بھی مسئلہ بس رکھ دیتی ہوں فون سامنے تو بس ہو جاتا ہے، ادروائز دل نہیں کرتا کچھ بھی بنانے کا بلاگ، کام تو بندہ کرتا رہتا ہے، کام تو ظاہر سی بات ہے چھٹی نہیں ہوتی کام سے، اور بس آپ لوگ بھی میری نانوں کے لیے بہت بہت دعائیں کیجیے گا کہ اللہ پاک ان کے لیے وہ جگہ وہ جہان اچھا کرے، اور ہر کسی نے وہاں جانا ہے، لیکن بس انسان اس بات کو مانتا نہیں ہے کہ وہاں جانا ہے، اور جب آپ اپنے عزیز کو کھو دیتے ہیں نا تو آپ کو اس کا احساس ہوتا ہے، اور ہم لوگوں نے بھی، جب ہم لوگوں کو پتہ نہیں تھا نا، ہم لوگ کہتے تھے کہ ابھی کہاں، ابھی ہم لوگ بہت فور گرانٹیڈ لے لیتے ہیں رشتوں کو اپنے، تو خیر کوئی بات نہیں، اور اللہ پاک میری نانوں کو ہم جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، میرے نانا کو بھی اعلیٰ مقام دے، اور یہاں پر بس میں نے جو بھٹے کے بال تھے ان کو بوائل کرنے کے لیے رکھ دیا تھا، اور ساتھ ساتھ جو ہے پھر مما جو ہے سبق پڑھ رہی تھی، اور اس کے بعد پھر میں نے یہ جو یہ جو بھٹا تھا نا جو چھیلا تھا، تو اس کو کر لیا تھا، رکھ لیا تھا بھوننے کے لیے، اور ساتھ ساتھ یہ برتن تھے کچھ، تو یہ دھوئے نہیں تھے، پانی اتنا ٹھنڈا ہے کہ دل ہی نہیں کرتا بندہ پانی کے اندر ہاتھ ڈالے، اور یہاں پہ برتن بھی ہو گئے تھے، دھل گئے تھے، تو بس میں اب لے کے جاتی ہوں، بھٹے بھی ہو گئے تھے فرائی، تو لو فلیم پہ چھوڑا ہوا تھا نا، تو بس یہ بھٹے بھی ہو جائیں گے فرائی، اور کچھ بھی سمجھ آتا، اور یہاں پہ بھٹے بس فرائی کر کے میں باہر لے آئی تھی، اور مما جو تھی وہ اخروٹ توڑ رہی تھی، اور میں دکھاتی ہوں ابھی تھوڑے تھوڑے اخروٹ توڑ رہی ہیں مما، تو بس اب یہ اخروٹوں کے ساتھ ہی کھائیں گے، میں نہیں کھاتی، مجھے اخروٹوں کے ساتھ کھانا پسند نہیں ہے، مجھے اخروٹ پسند بھی نہیں ہے، تو مما لوگوں کو پسند ہے، اور یہاں پہ یہ والا ہیٹر لگایا ہوا تھا ہم نے، کیونکہ بہت ٹھنڈ لگتی ہے، اور بس یہاں پر ہم سب کھا رہے تھے، میں پاپا مما مریم، ہم سب کھانا یہ کھا رہے تھے، اور بس مریم نے بنایا تھا یہ اورنج جوس، دوبارہ بنا لیا تھا، اور بس اسی کے ساتھ میں اپنے بلاگ کو کروں گی اینڈ، امید کرتی ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا، پلیز لائک اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل، سی یو آن دا نیکسٹ بلاگ، اللہ حافظ.